बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। शुरू अल्लाह के बरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। नाजरीन, रमज़ान की इस खुसूसी नशरियात में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। हर प्रोग्राम की तरह आज भी हमें साथ हासिल है साहिबजादा काशिम महमूद साहब का, जो कि फ़र्जंद हैं हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के। आज के प्रोग्राम के हवाले से जो हमने टॉपिक चुन रखा है वो है रिस्क। रिस्क के हवाले से आज काशिम भाई हमारी रहनुमाई फरमाएंगे, बताएंगे कितनी इक़साम का रिस्क होता है और रिस्क को तलाश किस तरह से किया जाना चाहिए। आइए आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। काशिफ भाई कैसे हैं? खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह जी। काशिफ भाई, रिस्क के हवाले से बताएं कि इसकी कितनी इक़साम हैं और इसके मुतल्लिक हमारी रहनुमाई फरमाएं। रिस्क बहुत वसी एक सब्जेक्ट है। रिस्क सिर्फ यही नहीं है कि आपकी जेब में माल हो, निगाह की, आंखों की बिनाई भी रिस्क है। क्या बात, बेशक। अल्लाह ताला की कानों की समात भी रिस्क है। ये ज़ुबान जिससे बोल रहे हैं ये भी रिस्क है, बेशक। आपकी सेहत भी रिस्क है, बेशक। और सबसे बढ़कर ईमान भी रिस्क है। क्या बात। तो ये रिस्क की बहुत सारी इक़साम हैं जो आपको ना, हम लोग असल में सिर्फ शायद जेब में माल होने को ही रिस्क समझते हैं। किसके पास कितना रिस्क है, किसके पास वो देखें, लोगों ने ना बड़ी अच्छी सूफिया कराम ने इसकी ना डिवीजन कर रखी हुई है ऑलरेडी, क्योंकि जिसको दुनियादार बड़ी कामयाबी समझता है, अब जैसे यूँ समझें कि कहते हैं कि जी ये जितने सूफिया कराम हैं, जितने अंबिया कराम हैं, इन्होंने कभी दौलत इकट्ठी करने के बारे में फोकस ही नहीं किया, ना करवाया। कहा कि रिस्क है, अल्लाह मियाँ दे दे, आपको ज़्यादा दे दे तो ज़्यादा रख लें। वो चाहते ये थे कि अगर आपका तज़किया हो जाए ना, आपके हवासे खमसा का तज़किया हो जाए, तो रिज़्क़ की आपको डोमेन समझ में आ जाएगी कि सिर्फ जेब में माल हो और दिल कंजूस हो तो फिर ये कौन सा रिज़्क़ है। समझने मेरी बात? और अगर निगाह है और निगाह आपकी नापाक है तो फिर ये कौन सा रिज़्क़ है। ज़ुबान है और ज़ुबान की गुफ्तार अगर अच्छी नहीं है तो फिर ये कौन सा रिज़्क़ है। इसलिए इन चीज़ों की तहारत, इन चीज़ों का मुसफ़ा होना ये भी बड़ा माने रखता है। तो इसलिए कहते हैं कि रिस्क जो है ना वो सिर्फ रोटी नहीं है। वो कहते हैं रोटी बंदा खा जाती है, रोटी तो नहीं छोड़ती इंसान को, है पेट लगा हुआ है धड़ाधड़, तो रोटी तो चलनी है जी। आपके पास अगर 10 करोड़ है तो भी इतनी सी रोटी खानी है, आपके पास अगर एक वक्त की रोटी है तो वो तब भी उतनी आप तब भी। बल्कि सूफिया कराम तो कहते हैं कि इतना अपने मालिक के ऊपर आपका फेथ होना चाहिए कि कल की फ़िक्र नहीं करनी चाहिए। कहते हैं परिंदों की कोई जेब नहीं होती, लेकिन कोई परिंदा भूख से नहीं मरा। क्या बात। वो रिस्क इकट्ठा नहीं करते, सुबह निकलते हैं और रिस्क इकट्ठा करते हैं, सारा दिन खुद खाते हैं, शाम को अपने बच्चों के लिए लेके आते हैं और रोज़ ये काम करते हैं, रोज़ की वो निकलते हैं। मैं पता नहीं किस मुल्क में था, शायद डेनमार्क में था, तो एक बड़ा खूबसूरत मुझे पार्क नज़र आया, तो वहाँ पे परिंदे थे। तो मेरा बड़ा दिल किया कि मैं ना इन परिंदों को कोई दाना डालूँ कोई। तो मैंने साहब से कहा, मैंने कहा जी यहाँ कोई जनरल स्टोर है, मैं कुछ दाने लेके आना चाहता हूँ, इनको परिंदों को डालना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि जी मना है यहाँ पर परिंदों को दाना डालना। मैं कहा ये क्या बात हुई, रब की मखलूक है, उसकी खिदमत करना मना है। उन्होंने कहा जी बात ये है कि यहाँ के लोग ने इस फेथ पर हैं कि आप इनको दाना डालें या ना डालें, इन्होंने खाना खा लेना है। क्या बात। तो दाना डालने से ये होगा कि ज़मीन पे दाना आएगा, परिंदे नीचे बैठेंगे, गंद भी मचाएंगे, चूहे भी आ जाएंगे वो दाना खाने के लिए, तो मसाइल में इजाफ़ा होता है। तो यहाँ पे पार्क्स में परिंदों को दाना डालना मना है। और मैंने देखा वहाँ पे ना दरख्तों के ऊपर वो फ़ोटो भी लगाई हुई थी कि दाना जो है ना यहाँ नहीं डालना। अब परिंदे तो उनके भी खाना खा रहे हैं जी, बड़े अच्छे माहौल में ज़िंदा हैं जी वो। रिज़्क़ का मामला उनका मुकम्मल चल रहा है। तो रिज़्क़ जो है ना जी, ये मालिक की तरफ से एक बड़ी ख़ास अता है। वो कहता है कि मैं आपके रिज़्क़ का मालिक हूँ, मैं रिस्क देता हूँ और मैं ही रिस्क देता हूँ और कोई नहीं देता। तो रिस्क का जब मालिक ने खुद से ले रखा है, वो देता है, आपको रिस्क देता है,
इंसान को देता है, परिंदों को देता है, जानवरों को देता है, हशरात को देता है, आब व माही को देता है। वो कहते हैं पत्थर के बीच में भी एक कीड़ा होता है जी, पत्थर के बीच में, और वो परिंदा जो है ना जी, वो जो अंदर उसके जो कीड़ा होता है वो पत्थर के अंदर से उसको रिस्क मिल रहा होता है। क्या बात। कभी वो दिखाते हैं नेशनल ज्योग्राफी के ऊपर पत्थर तोड़ते हैं तो बीच में चलता है पता कि पता नहीं कब से कीड़ा है इसके बीच में, पहाड़ी पत्थर के बीच में। तो मालिक तो पता नहीं किन किन ज़राए से आपको रिस्क दे रहा होता है। ये अगर दुनिया की ये जमा करने वाली, अगर ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वाले और ये वाले मामलात ना हो ना, तो यकीन करें इस दुनिया में रिस्क की कमी नहीं है। ये लोगों ने अपने ये गैर मुनसिफाना किस्म की जो तकसीम हो रही है, हाँ गुदाम भरे में है, और प्राइस ऊपर करनी है और नीचे करनी है। तो रिस्क तो मालिक ने बेबहार रिस्क आपकी ज़मीन के ऊपर जो है ना रखा हुआ है। अगर आज ये निज़ाम ख़त्म कर देना सारे का सारा, तो भी इस दुनिया में लोगों के लिए रोटी वाफर है। क्या बात है। इसका वादा अल्लाह ने कर रखा है। इसका वादा अल्लाह ने कर रखा है। अच्छा काशिफ भाई, अगर रिस्क लिखा जा चुका है तो इस मसले को लेके हर बंदा इतना परेशान क्यों है? सुबह से लेके शाम तक जिस बंदे को देखें वो बस इसी की, बस ये हमारे ना कहीं फेथ की कमी है। मैं आपको एक बुज़ुर्ग की कहानी सुनाता हूँ। रात को वो इबादत कर रहे थे, तो इबादत के बीच में ना उनको वो सुकून नहीं मिल रहा था जो रोज़ उनको मैसर आता था। उन्होंने कहा आज इबादत में कैफियत नहीं आ रही, क्या मसला क्या है, मैंने ऐसा आज दिन में क्या किया है कि मुझे ये इबादत में सुकून नहीं मिल रहा। तो खादिम थे घर में, उन्हें पूछा भाई क्या है घर में ऐसा कि मुझे सुकून नहीं मिल रहा। उन्होंने कहा जी घर में दरवेशी है और कुछ भी नहीं है। उन्होंने फिर भी, उन्होंने कहा ये सुबह के लिए रोटियां कुछ पड़ी हुई हैं, सुबह होगी आपको नाश्ते में गर्म करके हम दे देंगे। उनको हो मालिक के ऊपर हमने तवक्कल नहीं किया, सुबह की रोटी इकट्ठी करके रखी हुई, अब भी बांटो। उसी वक्त ये रोटी बांटी गई और वो कहते हैं अब मुझे इबादत में सुकून मिला है कि हम मालिक के ऊपर इतना फेथ नहीं करें। आप अगर चाहें ना सारा कुछ छोड़ दें तब भी मालिक आपको रोटी दे देगा। बिल्कुल। लेकिन उसने कहा हुआ है कि तुम मेहनत करो, मुशक्क़त करो। एक बारिश जो है ना जी, रिज़्क़ का बहुत बड़ा ज़रिया है, बहुत बड़ा ज़रिया। एक बारिश होगी, बीज होंगे, फसलें होंगी, दरख्त होंगे, दरख्तों की लकड़ी कमाल एक बहुत बड़ा रिज़्क़ का ज़ख़ीरा है कि अगर तो वो जलाने के काम आए तो भी, और अगर तिजारती मकासद में काम हो तो वे सुबहान अल्लाह। फर्नीचर और इस तरह फर्नीचर की बेबहा चीज़ें बनती हैं जी, पूरी दुनिया में जाती है। अमेरिकन ऐशवुड आती है इधर से, यहाँ की लकड़ी वहाँ जाती है, वहाँ की लकड़ी यहाँ आती है, तो एक निज़ाम चल रहा है। आपने लकड़ी के हवाले से बात की, फिर उसके फल हैं, उसके फूल हैं, तो सब ये निज़ाम ना एक बारिश के साथ जुड़ा हुआ है। क्या बात कि बारिश हो रही है, फल फूल भी लग रहे हैं, फसलें भी हो रही हैं, ये भी हो रहा है। तो निज़ाम मालिक का, मालिक ने बारिश का निज़ाम ही रिज़्क़ की शक्ल में बनाया हुआ है जी। और जहाँ पे बारिश होती है ना जी, मुझे याद है एक दफ़ा सरकार वाले साहब की ना महफिल हो रही थी, तो बाहर बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई। तो आपने कहा कि वो बारिश का मतलब क्या होता है? तो सब ने कहा कि जी पानी बरसना, रहमत होना। तो आपने कहा अच्छा डिक्शनरी उठाओ और इसमें देखो बारिश का क्या क्या मतलब है, इसके मफहूम क्या क्या है। तो उसमें एक लफ्ज़ था इज़्ज़त, कि मालिक जब बारिश देता है तो आपकी इज़्ज़त अफजाई करता है। क्या बात। वो कहते हैं जब मालिक की तरफ से इज़्ज़त आती है ना तो बारिश की तरह से आती है, खुल जाता है सारा कुछ, सब कुछ धुल जाता है। तो ये मालिक की तरफ से बड़ी इज़्ज़त अफजाई है। तो हमने मालिक के इस शोबे को ना बहुत लाइटली ले लिया। हम सरकार वाले साहब का एक बड़ा कीमती फ़िक्र है, आप फरमाते थे कि अगर तुम्हें पता चल गया ना कि तुम्हारा रिज़्क़ तुम्हारे मालिक के पास है, तो रिज़्क़ के लिए इतनी मेहनत करते हो, थोड़ी सी मालिक के लिए भी कर लो। क्या बात है, जिसके हाथ में रिज़्क़ है, तुम्हारे रिज़्क़ सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। फिर भाई साहब एक खूबसूरत बात और बताया करते थे कि रिज़्क़ आपके जिस्म में पोशीदा किसी सलाहियत का नाम है। कमाल बात है। क्या बात। कि जैसे कह लें कि जी एक सिंगर हो, अब उसका गला जो है वो किसी सोने की कान से कम है क्या? बिल्कुल ऐसे। ठीक है। अब जिसके पास दिमाग है
وہ کچھ نہ کچھ لکھنا، پڑھنا، کریٹیو تحقیق، ریسرچ، کچھ نہ کچھ وہ کر رہا ہے. اب یہ اس کے اندر ایک صلاحیت ہے، وہ اس صلاحیت کو اگر جان پہچان کر لے تو اس کے رزق کے مسائل حل ہو سکتے ہیں سارے. جسمانی طور پہ مضبوط ہے تو وہ اسپورٹس میں جا سکتا ہے، اس طرح کی ایکٹیویٹیز. چہرہ خوبصورت آ گیا ہے تو وہ ایکٹر بن سکتا ہے، کچھ بھی بن سکتا ہے، فلمی ستارہ بن سکتا ہے. جی ہے. تو یہ مالک نے نا آپ کے اعضاء میں آپ کا رزق چھپا کے رکھا ہوا ہے. کیا بات ہے. ہم نے صرف اسے ڈھونڈنا ہوتا ہے کہ ہمارے اندر وہ ایسی کون سی صفت ہے جس سے ہمارا رزق کمانا آسان ہو جائے گا. جیسے بولنا ہے کئی لوگوں کا رزق، اوریٹرز ہوتے ہیں، موٹیویشن سپیکرز ہوتے ہیں، وہ بانٹ بھی رہے ہیں، پیسے بھی کما رہے ہیں. بالکل ایسے ہی. تو مالک نے آپ کے ساتھ کیا چیز آپ کے لیے منتخب کی ہوئی ہے، وہ انتخاب ڈھونڈنا آپ کا کام. اچھا کاشف بھائی، مجھے بتائیں کہ بہت سے لوگ جانتے بوجھتے ہوئے بھی حرام پیسہ یا لوگوں کے جو حق کا پیسہ ہے وہ یعنی اس کو ضبط کر کے بیٹھے ہوتے ہیں اور فورسفلی جبراً ان سے اس پہ قابض ہوتے ہیں. یہ جو حرام پیسہ ہوتا ہے یہ بھی آپ کے رزق میں ہی آئے گا، یہ کیا ہے؟ یہ جی رزق کو نا یوں سمجھیں کہ گھن لگا دیا آپ نے، خراب کر دیا رزق کو. وہ جیسے مولا علیہ السلام فرماتے تھے کہ وہ میں نے ایک خادم سے کہا کہ یہ تم گھوڑا اور اس کی زین جو ہے اس کی حفاظت کرنا. تو جب وہ نماز پڑھ کے واپس آئے تو وہ بندہ زین چوری کر کے بھاگ گیا ہوا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ یہ تقریباً کچھ 4 دینار کی ہے یہ گھوڑے کی زین. تو میں نے اپنے اندر سوچ رکھا تھا کہ میں نماز پڑھ کے آؤں گا تو میں نے اسے 4 دینار دینے. اب یہ میں اس کو حلال 4 دینار ملنے تھے، اس نے اسی کو ہی حرام کر دیا. کیا بات. اور دوسرے نمبر پہ یہ بھی بڑی غور کرنے والی ایک بات ہے کہ نیک رزق ہمیشہ نیک ہاتھوں سے آ رہا ہوتا ہے. کیا بات. مجھے یاد ہے ایک صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ جی وہ فلانے پولیٹیشنز کے پاس نا اس کا پلازا بن رہا ہے تو مجھے وہاں جاب مل رہی ہے تو اجازت دیں. تو آپ نے کہا نہیں ادھر جاب نہیں کرنی، تمہارا نیک رزق ابھی تک لکھا ہوا ہے تو تمہارا رزق نیک ہاتھوں سے آئے گا تمہارے پاس. تو یہ بھی مالک کی بڑی ضروری بات ہے کہ آپ نے روحانیت کے نا جی 80% معاملات حلال رزق میں چھپے ہوئے ہیں. کیا بات. وہ کہتے ہیں ایک ڈاکو تھا تو یہ ایسی جنگل میں ڈکیتیاں کیا کرتا تھا. تو ایک دن ایک بابا آ گیا، بابے نے کہا کہ ٹھیک ہے لے لو مجھ سے جو لینا چاہتے ہو، لیکن یہ تم کس لیے کرتے ہو؟ اس نے کہا جی اپنی اولاد کے لیے. تو انہوں نے کہا کہ جاؤ ذرا ایک دفعہ نا اولاد سے پوچھ کے آؤ کہ میں تمہارے لیے رزق ڈکیتی سے کما کے لا رہا ہوں اور اس کی سزا جہنم ہے، کیا تم میرے ساتھ جہنم میں جانا پسند کرو گے؟ وہ گیا اپنے بچوں کے پاس اور جا کے کہا کہ جی یہ ایسے رزق آ رہا ہے اور اس کی سزا یہ ہے، تو یہ رزق اگر تم کھاؤ گے تو تم بھی جہنم میں جاؤ گے. تو انہوں نے کہا جی ہم نے تو نہیں آپ سے کہا کہ آپ ڈکیتی ماریں، آپ محنت کریں، ہم نے تو روٹی کھانی ہے. تو آپ اگر اس کو خراب کر کے لا رہے ہیں تو ذمہ دار آپ ہیں، ہم نہیں ہیں، ہم آپ کے ساتھ جہنم میں نہیں جائیں گے. اس کو بات سمجھ میں آ گئی، اس نے بزرگ سے توبہ کی اور نیک رزق کے اوپر کام کرنا شروع کر دیا. اچھا مجھے ابھی تک یہ سمجھ آئی ہے کہ جو آپ کے نصیب میں لکھا ہے وہ آپ کو مل جانا ہے، اب آپ پہ ہے اس کو حلال طریقے سے حاصل کرنا چاہ رہے ہیں حرام. وہ جیسے آپ نے 4 دینار والی بات جی بتائی بالکل کہ انہوں نے سوچ رکھا تھا اس کو میں نے 4 دینار دینے ہیں. اس کو بہت اچھی طرح سے نا اپنے پلے باندھ لیں کہ مالک آپ کو چاہے تو بے پناہ رزق دے سکتا ہے، دروازے کدھر سے کھلیں گے کچھ پتہ نہیں ہے. بالکل. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے نا جی، تو جب وہ دریا کراس کر کے سمندر کراس کر کے جب اب سارے بنی اسرائیل کو لے کے آئے تو ایک دم سے روٹی کا مسئلہ بڑھ گیا. تو ان پہ کہاں سے رزق نازل ہوا؟ من و سلوہ کی شکل میں آسمان سے پرندے اترنے شروع ہو گئے ان کے پاس، اسے حلال کرتے تھے اور وہ کھاتے تھے. وہ تو مالک ایسے دروازے کھول دیتا ہے. سرکار ویسا صاحب ایک بڑی خوبصورت بات فرمایا کرتے تھے کہ تمہارے پاس رزق ہو اور کھلا رزق ہو اور حلال بھی ہو تو اسے کہتے ہیں رزق کریم. کیا بات کہ آپ کی کم محنت سے آپ کا مالک آپ کو زیادہ رزق دے رہا ہے. سبحان اللہ. تو وہ مالک کی مرضی ہے کہ آپ کو وہ تھوڑے سے محنت میں زیادہ رزق دے دے یا زیادہ محنت میں تھوڑا رزق دے. یہ آپ کا ایمان اپنے مالک کے ساتھ، رب تعالیٰ کے ساتھ ہونا چاہیے. اس کی صفت ہے ربوبیت، پالنے والا.
وہ آپ کو پالنے والا ہے، اور آپ نے اس کو اس بات پہ ہی رہنا ہے کہ یہ ہمارا رزق ادھر سے اتنا لکھا ہوا ہے۔ دیکھیں اگر امیر ہو، جسے ہم اپنی زبان میں امیر کہتے ہیں، اور وہ پھر بھی اس بات پہ ناراض ہو کہ یا اللہ تعالیٰ میں اس سے زیادہ امیر کیوں نہیں ہوں، تو حد تو کوئی نہیں ہے۔ اور ایک غریب ہو اور وہ اپنی غربت کے اوپر ہی نازا ہونا شروع ہو جائے تو مالک اسے، اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کو نا امیر غریب سے کوئی تعلق نہیں رکھتا، اس کو تعلق ہے اچھے اور برے سے، آپ کا بیہیویئر سے۔ ایک واصف کا شعر ہے کہ واصف بحث ابس ہے امیر و غریب کی، جب تک عبور فلسفہ خیر و شر نہ ہو۔ کیا ہو؟ یہ خیر و شر کی کہانی ہے اس دنیا کے اندر، امیر غریب کی کہانی نہیں ہے۔ ہم لوگوں کو ہماری اچھائی برائی کے اوپر جانا جائے گا، امیری غریبی کے اوپر نہیں جانا جائے گا۔ امیر کو شاید زیادہ ہی حساب دینا پڑے گا۔ وہ ایک ماسٹر صاحب نے بچوں کے ساتھ کیا نا کہ سب کو دیے پیسے، اور وہ کہا، بچوں نے سوال پوچھا تھا یہ اس کا حساب کیسے ہوگا جی کھانے کا، تو انہوں نے کہا اچھا یہ پیسے پکڑو اور 3 دن بعد سارے آنا اور سب اپنے اپنے پیسے کا حساب دینا۔ اور ایک بچے کو دیے تھوڑے پیسے، وہ پہلے تو پیسے لے کے تو بڑا ناراض ہوا کہ سب کو اتنے پیسے دیے، مجھے تھوڑے سے پیسے دیے۔ ماسٹر صاحب نے کہا بس تمہارے لیے اتنے پیسے ہیں، تم جاؤ۔ 3 دن بعد جب آئے نا تو وہ ماسٹر ساری کلاس کو لے کے چلے گئے تندور کے پاس، اور وہاں کھڑا کر دیا تندور کے اوپر، اور کہا کہ یہ آگ جل رہی ہے، اب سیک لگ رہا تھا بچوں کو، تو انہوں نے کہا حساب دو۔ تو جس کے پاس زیادہ پیسے تھے اس نے زیادہ لمبا حساب دیا، اتنے اس کے پاؤں جل رہے تھے، اور جس کے پاس پیسے بالکل تھوڑے سے اس نے کہا جی اے، اور نیچے اتر آئے۔ تو انہوں نے کہا اب سمجھ آئیے کہ زیادہ پیسے والے کو زیادہ حساب دینا ہوگا، کم پیسے والے کو کم حساب دینا ہوگا۔ بہت سے لوگ جن کے پاس اللہ نے بے پناہ دولت سے نواز رکھا ہے سکون کی تلاش میں ہوتے ہیں اکثر ہی، کیونکہ ان کا مدعا جو ہے نا جی وہ یہی زمینی پیسے ہیں، اور بڑی بیچارے گولیاں کھا کے سوتے ہیں، خوراک کی تنگی، مالک نے خوراک زیادہ لکھ دی ہے اور گولیاں کھا کے خوراک کھانی پڑتی ہے نا جی۔ وہ کہتے ہیں اتنی بڑی گاڑی دے دی مالک نے اور کہا ہے کہ چلو ساتھ پیدل بھی چلو، تمہارا بلڈ پریشر بڑھ جائے گا نہیں تو۔ کیا بات، صحت کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کا رزق ہے، اس کا شکر ادا کرے انسان کے۔ ایک محنت کش کا جو جسم ہے وہ جب رات کو تھک کے آتا ہے اپنے گھر کے اوپر تو مالک کی طرف سے کتنے اس کے اوپر جو ہے نا وہ ملائک اترتے ہیں کہ تم نے حلال رزق کے لیے اس جسم کے ساتھ محنت کی ہے۔ سبحان اللہ، کیا بات۔ تو ہم لوگ شکرانہ نہیں کرتے کہ مالک نے ہمیں اگر آج بھی روٹی دے دی ہے تو شکر ہے اس کا، وہ نہ دے تو نہ دے، دے تو بے بہا دے دے۔ تو رزق اتنی شکل میں ہمارے پاس ہے نا جی کہ ہم شکرانہ ہی اگر اس کا کرتا جائے نا کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں روٹی دی، تو نے ہمیں حلال روٹی دی، ہمیں حلال کمانے کا ظرف بھی دیا، اور ہمیں حلال، بس اب کہا کرتے تھے کہ ایک کام کر لینا، او تم لوگ اگر حرام کھاتے ہو نا اپنے بچوں کو جہنم نہ کھلاؤ، اپنے بیوی بچوں کو ان کو جہنم نہ کھلاؤ۔ لوگوں نے اپنے بچوں اور فیملی کو جواز بنا رکھا ہے حرام کمانے کا۔ بہت شکریہ کاشف بھائی، آج کے پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہوا۔ کاشف بھائی نے بڑی خوبصورت بات کی کہ بہت سے لوگ صرف یہ مال و دولت کو ہی رزق سمجھتے ہیں، لیکن یہ جو آپ کی صحت ہے، یہ آپ بول سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، اپنے ہاتھ استعمال کر سکتے ہیں، چل سکتے ہیں، یہ بھی ایک رزق کی قسم ہے، اور اللہ نے آپ کے اندر، آپ کے اوضاع کے اندر جو ہے رزق آپ کا چھپا رکھا ہے۔ بہت سے لوگوں کا دماغ بہت تیز ہوتا ہے، وہ تحقیق، ریسرچ اور اس طرح کے 100 کام کرتے ہیں، اور ان کا رزق اللہ نے شاید اس میں رکھا ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ دکھتے بہت خوبصورت ہیں تو اللہ نے ان کا رزق اس میں رکھا ہوتا ہے۔ بہت سے لوگوں کا جو سریلے بہت ہوتے ہیں تو اللہ نے ان کا رزق اس میں رکھا ہوتا ہے۔ تو اللہ نے آپ کے اندر ہی رزق رکھا ہوا ہے، اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں جتنا بھی رزق ادا کرے اس میں سکون بھی ہو، برکت بھی ہو، اور وہ حلال بھی ہو، تاکہ اس رزق کا جو حساب ہے وہ دیتے ہوئے بہت زیادہ مسائل اور پریشانی سے دوچار نہ ہو سکیں۔ یہ آج کا پروگرام تھا، اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔